अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे और रमज़ानुल मुबारक की बरकतों को खूब खूब समेट रहे होंगे। तो इस्तग़फ़ार और दुरूद शरीफ की मदद से आप अपने अपने नामा माल को बेहतर कर रहे होंगे। अल्लाह हम सब का हामी नासर है। जी, गुज़िश्ता से व्यवस्था आज का हमारा जो लेक्चर है वो नबज़ पर होगा। पहले भी हमने एक वीडियो इस पर बनाई है, बहुत से लोगों ने उसे बहुत सराहा है। बहुत प्यारे प्यारे मैसेज शुक्रिया के, मोहब्बत के, दुआओं के भी आए हैं और कुछ लोगों के इतराज़ भी। हम अपनी हर वीडियो में कोशिश करेंगे कि जो लोग इतराज़ करते हैं उनका जवाब भी दें। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि उनका जवाब ना देना ज़्यादा मुनासिब होता है, तो हम जवाब भी देंगे। ऐसा है कि लोग, एक मेरे दोस्त कह रहे थे कि मियां साहब आपने इतनी मुश्किल से ये सब कुछ सीखा है तो क्यों आप आसानी से लोगों को बताना चाहते हैं। तो मैंने बताया कि यार असल प्रॉब्लम ये है कि हिकमत दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही है। हालांकि ये एक कुदरती तरीका इलाज है जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। लोग जब मुझसे रब्ता करते हैं तो सबसे पहला सवाल ये करते हैं कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है। तो मैं कहता हूँ हर्बल ही तो वह एक ऐसी दवाई है जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, वरना इसके अलावा हर दवाई का कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट है। तो हमारी जो अद्वियात हैं, ये नहीं कि मुझसे, किसी से भी आप हकीम से लें दवाई, हर्बल से लें दवाई, उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो एक तो ये क्लियर करना था कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, यानी मुझसे कहीं से भी लें तो इसका साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, किसी ने कोई कुश्तागरी की हो, वो भी ऐसे बंदे ने की हो जो अनजान हो, जो मुस्तनद नहीं हो, तो फिर ख़तरा है। बसूरत दिगर हर्बल के अंदर जो जड़ी बूटी हैं उसके अंदर कोई साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल भी नहीं है। ये मेरा चैलेंज है, कोई मुझे बता दे कि दुनिया में फ़लाँ हकीम से, तबीब से किसी ने हर्बल की दवाई ली और उसका साइड इफ़ेक्ट हुआ हो हर्बल, और वो देने वाला हो हकीम। हाँ, अगर किसी महल्ले के किसी ले लिए किसी बंदे से तो उसका तो मैं ज़िम्मेदार नहीं। तो एक नुक्ता नज़र तो ये है कि हिकमत को तरवीज दी जाए। दूसरा, रमज़ानुल मुबारक की सातों में एक और भी जज्बा है कि ज़्यादा से ज़्यादा सवाब को समेटा जाए। तो मेरी जो वीडियो होती है, मैं चाहता हूँ कि लोग अपने घर से, अपने किचन से अपना इलाज कर लें। बहुत सी बीमारियाँ लोग रब्ता करते हैं तो पता चलता कि बीमारी तो कोई भी नहीं है। जैसे पिछले दिनों सोशल मीडिया पर पाकिस्तान कम्युनिटी का पेज है, वहाँ अब्बास साहब ने ख़बर लगाई कि जेबी में कोई बंदा बीमार है। तो मैंने खुद सहरी के वक्त था, तकरीबन मैं उठा तो मैंने खुद उससे कांटेक्ट किया कि भाई क्या प्रॉब्लम आपका। उसने बताया कि मुझे उल्टियाँ हो रही हैं बहुत ज़्यादा। मैंने उसे 2-3 दफ़ा यके बाद दीगरे फ़ोन किया, लेकिन वो इस नुक्ता नज़र पे बेचारा वेट कर रहा था कि कोई आए उसे कार पर लेकर अस्पताल ही जाए। मैंने उसे तीसरी दफ़ा कॉल करके कहा कि आप यार किचन में जाओ, मैं उठ नहीं सकता। मैं कहा यार अस्पताल भी तो जाने के लिए उठना है ना आपने, आप उठ के एक दफ़ा किचन तक जाओ ताकि मुझे तसल्ली हो जाए कि आप किचन में जाए और मेरी कॉल ड्रॉप नहीं करो, आप जाओ किचन में जाओ। मैंने उससे पूछा कि ये चीज़ें हैं, कहने लगा हैं। मैं क्या इसका कावा बनाओ और पी लो। बाद में थोड़ी देर में वो उसकी उल्टियाँ रुक गई। वैसे वो एहतियातन अपनी दिल की तशफ़ी के लिए वो अस्पताल भी चला गया कि सुबह को कार वाला बंदा पहुँच आया। तो कहने का मतलब ये है कि बहुत सी बीमारियां ऐसी हैं जिनके लिए हमारा अस्पताल जाना ज़रूरी नहीं होता, किसी हकीम, तबीब, डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी नहीं होता। हम अपने किचन से बहुत सी चीज़ों का, बहुत सी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। एक तो मेरी हर लेक्चर में ये बात होती है कि मैं चाहता हूँ कि लोग अपने इर्द गिर्द से अपना इलाज कर सकें। दूसरी, नब्ज़ पर चूँकि मैंने बात की, तो नब्ज़ देखने के लिए हमारा जो तरीक़ाकार है, हम 4 उंगलियों से नब्ज़ देखते हैं। एक दिन एक बहुत फेमस चैनल है यूट्यूब पर, तो वो साहब ने किसी और अंदाज़ में 3 उंगलियों से देख रहा था और बिल्कुल उल्ट बात बता रहा था। उसके हज़ारों की तादाद में व्यूवर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं। ये एक सबसे बड़ा ये मसला भी है कि सब्सक्राइब लेने के लिए बहुत से लोग हकीम बने बैठे हैं, जिनको बेचारों को हिकमत के अलहबे का नहीं पता, अनाटमी फिजियोलॉजी के मतलब कुछ नहीं जानते। वो भी अपने लाइक लेने के लिए, कमेंट्स लेने के लिए, सब्सक्रिप्शन के लिए, अपने ऐड लेने के लिए लोगों को गुमराह कर रहे हैं। तो एक तो मेरा ये वीडियोस बनाने का एक मकसद ये भी है कि ऐसे लोगों से छुटकारा हासिल किया जाए, क्योंकि जो बंदा वीडियो देख रहा होता है वो देखता कि यार कि बंदा तो बड़े कॉन्फिडेंस से वीडियो बना रहा है, तो हो सकता है ये मुस्तनदी हो, और लोग उसका इस्तेमाल कर करके। अभी कल ही एक मरीज़ ने मुझे कांटेक्ट किया KL से,
اس کا پرابلم یہ تھا کہ وہ پورے 1 سال سے لگاتار شلکا اسبگول یوز کر رہا ہے. تو میں نے اسے بولا کہ یار آپ اپنی چہرے کی زبان کی تصویر بھیجو اور کرورا بھیجے. کرورا بولتے ہیں کہ بندہ 6 گھنٹے سوئے, صبح اٹھ کر شیشے کی بوتل میں پیشاب کر کے اس کی تصویر مجھے سینڈ کرے. ویسے اس کا اصول بھی یہی ہے کہ وہ ان فزیکل لے کے آئے بندہ, لیکن 2-3 گھنٹے کے اندر پہنچنا کلینک پر ضروری ہوتا ہے, تو پاسبل نہیں ہے, لمبا چوڑا ملک ہے. تو پھر ایسی صورت میں ہم اس کی تصویر منگوا لیتے ہیں اور اس سے تشخیص کرتے ہیں, اور الحمدللہ 100% درست تشخیص ہوتی ہے. پھر نمبر 1 نبض, نمبر 2 چہرے کی تصویر, زبان کی تصویر اور کرورا. کرورے کے لیے ایک اور بھی شرط ہے کہ بندہ کم از کم 6 گھنٹے سوئے اور اس سے پہلے اس نے کوئی انگریزی دیسی دوا نہ کھائی ہو, یہ تب اس کا رزلٹ بہتر آتا ہے. اور پھر ہمارا اعلان ہے اللہ کے فضل سے, ہم تشخیص کریں گے, آپ جہاں سے مرضی جس مرضی لیب سے جا کے ٹیسٹ کروا لیں, وہی کچھ ہوگا. بہت سے لوگ, بلکہ بہت بڑی تعداد ہے, میں یہ بھی میرا ایک دوست مشورہ دے رہا تھا کہ ان لوگوں کے کومنٹس بھی ساتھ لگایا کرو اپنی ویڈیو کے. میں کہ نہیں یار, ہر کسی کی پرائیویسی ہوتی ہے, فائدہ نہیں ہے. ہاں 1-2 لوگوں نے اعتراض بھی کیا ہے. پرسوں میں جب سو کے اٹھا تو میں نے دیکھا کہ ایک بندے نے بد دعاؤں کی اتنی لمبی لسٹ لکھی ہوئی تھی کہ پاکستان سے یہاں بھی آگے ہو, اب یہ ہوگا, اب وہ ہوگا. تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ چہرے سے, زبان سے اور کرورے سے آپ مرض کی تشخیص کر لیتے ہو؟ پھر تو یہ ڈاکٹر پاگل ہیں, اتنی مہنگی مشینیں لے کے بیٹھے ہیں. میں کہ یار اگر کسی کو پتہ نہیں ہے تو وہ اس کا قصور ہے, اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں ہے. البتہ یہ ہے کہ یہ ایسا طریقہ علاج ہے, جب مشینیں نہیں تھی تو تب بھی یہی طریقہ علاج تھا. فرق صرف یہ ہے کہ مشینوں والوں نے اپنی مشینیں ڈیولپ کی ہیں, لوگوں کو بتایا ہے, سکھایا ہے. ہمارے لوگوں نے سکھایا نہیں ہے, اور ہم نے بھی عزم کر لیا کہ ہم ہر بندے کو سکھائیں گے اللہ کے فضل سے, تاکہ ہر بندہ اپنے گھر کا کم از کم علاج کر سکے. ہر بندہ, مسلمانوں کا تو طریقہ کار یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دوسری سلطنت سے, قریبی علاقے سے ایک حکیم آیا. اس نے آ کے عرض کی, یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ میں یہاں مدینے میں لوگوں کا علاج کروں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آپ کی ضرورت نہیں ہے, ہمارے لوگ بغیر بھوک کے کھاتے نہیں ہیں, بغیر پیاس کے پیتے نہیں ہیں, اور یہ ایسے قدرتی طریقے پر چلتے ہیں کہ یہ بیمار ہوتے ہی نہیں ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ صرف مینج کر کے, خوراک کو مینج کر کے, تبدیل کر کے, ہم بھی کیا کرتے ہیں, اسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں بندے کو اس کی غذا اور دوا بدلتے ہیں. فرض کریں کہ بندہ کوئی ایک چیز زیادہ کھا رہا ہے تو اس کا نقصان ہو جائے گا. ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. اسلام اعتدال پسندی کا مذہب ہے. تو میں بات کر رہا تھا نبض کے حوالے سے کہ وہ میں نے ان سے بولا کہ یار تم غلط کہہ رہے ہو, یہ ایسا نہیں ہوتا جیسے آپ کہہ رہے ہو. تو وہ تو الجھنا شروع ہو گیا. ظاہر ہے میرے سبسکرائبر ابھی تھوڑے سے ہیں, اس کے بہت زیادہ ہے. تو وہ جو بات کر رہا تھا, میں نے اسے, وہ کہہ رہا تھا جی آپ عورت کی جو ہے وہ عورت کی اور مرد کی تمیز کیے بغیر دائیں اور بائیں میں دونوں میں نبض دیکھ سکتے ہیں. میں نے اسے بولا کہ یار پھر اس کلیے کے مطابق آپ اپنی نبض مجھے دیکھ کے بتاؤ. تو پھر وہ لاجواب ہو گیا. پھر وہ کہنے لگا جی بس جی بحث بند کریں. میں کہ جی مجھے تو بحث کی ضرورت نہیں, میں تو چاہتا تھا کہ میں اپنا حق ادا کروں. آپ کوئی مسٹیک کر رہے ہو, وہ آپ کے مریض تیزی سے ٹھیک ہو رہے ہوں گے, چونکہ شفا کا تعلق تو اللہ سے ہے, تو آپ یہ غلط کر رہے ہو. تو میرے بھائیوں دوستو, یہ ہے طریقہ کار نبض کا کہ مرد کی, اگر مرد مریض ہے تو اس کی دائیں ہاتھ کی کلائی دیکھیں گے, عورت ہے تو اس کی بائیں ہاتھ کی کلائی دیکھیں گے. یہ موٹا سا کلیہ ہر بندہ نوٹ کر لے. اور الٹے ہاتھ سے نبض دیکھیں گے. فرض کرو مرد کی نبض دیکھنی ہے تو دائیں ہاتھ کی چونکہ دیکھنی ہے تو بائیں ہاتھ سے دیکھیں گے. عورت ہے اس کی بائیں ہاتھ کی نبض دیکھنی ہے تو ہم اپنے دائیں ہاتھ سے دیکھیں گے. اب میں اپنی نبض دیکھنا چاہتا ہوں تو دائیں ہاتھ پہ چونکہ دیکھوں گا تو بائیں ہاتھ سے دیکھوں گا. یہ ایسا, اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ ایک ہڈی ہے, یہ دیکھیں, یہاں سے جب انگوٹھے کے نیچے آئیں تو یہاں 1 انچ کے بعد ہڈی شروع ہوتی ہے. یہاں سے ہم نبض دیکھنا شروع کریں گے. یہ دیکھیں, یہاں پر ہم ہاتھ رکھیں گے, 4 انگلیاں اس طرح متوازی رکھیں گے بالکل برابر لیول پہ. اب یہاں سے دیکھنا شروع کریں گے.